तुर्की में जलजले के दौरान इस बच्चे के साथ ऐसा क्या हुआ जिसे देखकर काफिर भी मुसलमान हो गए। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। दोस्तों, आज हम आपको तुर्की में आने वाले जलजले के दौरान होने वाले मौजिजे के बारे में बताएंगे, जहां हर इमारत जमीन बोस हो गई, हर सू तहलका मच गया। इसी दौरान एक मासूम बच्ची के साथ होने वाला मौजिजा देखकर अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो गईं। वीडियो को मजीद आगे बढ़ाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। नाजरीन, इन दिनों आने वाले जलजले ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है। हजारों लोग मलबे तले दफन हो चुके हैं, जिन्हें निकालने में अभी तक रेस्क्यू ऑपरेशंस जारी हैं। दोस्तों, जलजला क्यों आता है? जमीन के अंदर तहों में चट्टानों के दरमियान अरसे से जारी हरकत के बाइस पैदा होने वाली तवानाई के अखराज से सतह जमीन पर पैदा होने वाली हलचल का नाम जलजला है। जलजले कुदरती आफात में सबसे हौलनाक और तबाहकुन तस्वुर किए जाते हैं। ये अचानक आते हैं और पलक झपकते ही बेशुमार इंसानों और बस्तियों को तबाह बर्बाद कर देते हैं। जलजले को कुदरती आफत का नाम दिया गया है, जो अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाबे इलाही मुख्तलिफ कौमों पर मुख्तलिफ शक्लों में जाहिर होता है, जिसमें जलजले, तूफान, सैलाब, कहत और खुश्क साली के अलावा दीगर जमीनी और आसमानी आफात और बल्लियात शामिल हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम की सूरह ज़िलज़ाल की पहली चंद आयात में कुर्बे क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक हौलनाक जलजले का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया। सूरह ज़िलज़ाल, सूरत नंबर 99, आयत नंबर 1 ता 3। जब जमीन अपने सख्त भौचाल से बड़ी शिद्दत के साथ थर थराई जाएगी और जमीन अपने सब बोझ निकाल बाहर फेंकेगी और इंसान हैरानो शशदर होकर कहेगा, इसे क्या हो गया है? सूरह शूरा में इरशाद खुदाबंदी है। सूरह शूरा, सूरत नंबर 42, आयत नंबर 30। और जो मुसीबत भी तुमको पहुंचती है तो उस बदामाली के सबब से ही पहुंचती है जो तुम्हारे हाथों ने कमाई होती है। हालांकि बहुत सी कोताहियों से तो वो दरगुजर भी फरमा देता है। कुदरती आफात जैसा कि जलजले हमारी अपनी ही कोताहियों के नतीजे में रूनुमा होते हैं। हर शख्स के आमाल एक से नहीं होते, सब पर मुसीबत उसके आमाल के मुताबिक ही आती है। कुछ के लिए ये कुदरती आफात जहां मुसीबत बनकर आती हैं, वहीं अल्लाह ताला के नेक बंदों पर ये बतौर आजमाइश भी मुसल्लत की जाती हैं। अगर हम ताजा तरीन जलजले की सूरत हाल पर गौर करें तो मंजर आम पर आने वाली तस्वीर इंसानियत को खून के आंसू रुला रही हैं। अल्लाह के गजब को देखकर जहां दिल खौफ से लरजने लगता है, वहीं खुदा अपनी कुदरत भी इंसानों को दिखाता है। पीर के दिन तुर्की और शाम में आने वाले शदीद किस्म के जलजले ने हर सू तबाही मचा दी है। अब तक की मौसूल होने वाली खबरों के मुताबिक तुर्की और शाम के जलजले से होने वाली तबाहकारियों के बाइस अब तक 5000 से ज्यादा अफराद लुक़्मा-ए अजल बन चुके हैं और मजीद अमवात की पेशगोई भी जारी है। कहते हैं कि इस जलजले की शिद्दत माहिरीन के मुताबिक 7.8 थी। जलजलों के माहिरीन का ये कहना है कि आने वाले जलजलों में ये जलजला शदीद किस्म का था। वहाँ के रिहायशियों का कहना है कि जलजले का दौरानिया 2 से 3 मिनट का था, लेकिन उन 2-3 मिनट ने तुर्की में कयामत सी बर्पा कर दी थी। ऐसी तबाही और चीखो पुकार थी कि लग रहा था गोया कयामत कायम हो चुकी हो। बड़ी बड़ी इमारतें पल में जमीन बोस हो चुकी थीं। चारों तरफ एक अफरा तफरी का आलम था। लोग घरों से निकलकर सड़कों पर भागने लगे थे। किसी को किसी का होश न था। दोस्तों, कहते हैं कि जब बेहयाई हद से बढ़ जाए तो वहां आसमानी और जमीनी अजाबों का नुज़ूल शुरू हो जाता है। अगर हम तुर्की के बारे में कुछ नजर सानी इस हवाले से करें तो ये बात साबित होती है कि तुर्की एक इस्लामी मुल्क है, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरा फकत अशिया ही नहीं बल्कि लोग भी, वहाँ रहने वाले मुसलमान भी एडवांस होने लगे। तुर्की हुस्न में अपनी मिसाल आप है, लेकिन जब औरतों ने अपने हुस्न पर बेपर्दगी आम कर दी और सड़कों पर सरेआम बेहयाई दिखाई जा रही है, लोग इस्लाम की जानिब कम और दुनियावी रौनकों की जानिब ज्यादा खुद को रागिब कर रहे हैं। वहाँ की ड्रामा इंडस्ट्री में बनाए जाने वाले ड्रामे उरियानी और बेहूदगी की आला मिसाल बन चुके हैं। यहाँ तक कि मस्जिदों से आती अजान की आवाज के बावजूद जब लोग नमाज की तैयारी करने के बजाय ये इंतजार करने लगे कि कब अजान खत्म हो और वो अपना म्यूजिकल कॉन्सर्ट दोबारा से एंजॉय कर सकें, तब ये कुदरती आफात ही बतौर सजा इंसानी जिंदगी को दरहम बरहम करके रख देती हैं। सड़कों पर चलती सरेआम बेहयाई तो अब तुर्की जैसे इस्लामी मुल्क का मामूल बन चुका है।
نیم اریاں وجود لیے خواتین اپنے باپ، بھائی یا شوہر کے ساتھ بآسانی بغیر کسی حیا کے آ جا رہی ہیں۔ ترکی میں خطرناک نوعیت کا زلزلہ آنے سے کئی عمارتیں زمین بوس ہو گئیں، لوگوں میں افراتفری سی مچ گئی، بہت سے لوگوں کے پیارے ملبے کے نیچے دفن ہو گئے تو کسی کا پورا خاندان ہی ہستی سے مٹ گیا۔ ابھی اس صدمے سے لوگ نکلے نہیں تھے کہ ایک بار پھر زمین کانپ اٹھی۔ ایک اور شدید ترین زلزلے کے جھٹکے نے کئی زندگیاں نگل لیں اور اب تک ہزاروں لوگ اس آفت کا شکار ہو کر وفات پا چکے ہیں، جبکہ کئی زخمی ہیں اور ابھی بھی ملبے کے نیچے موجود ہیں۔ ہر سو چیخو پکار اور اپنے پیاروں کا نام پکار کر سسکیاں لیتی آوازیں انسان کا دل جھنجھوڑ رہی ہیں۔ کئی دن سے ریسکیو آپریشن جاری تھا، وزنی پتھر اور ٹوٹی عمارات کو ہٹا کر زخمی لوگوں کو نکالا جا رہا تھا۔ اسی دوران کچھ اہلکاروں کو ایک خاتون کے چیخنے کی آوازیں سنائی دیں۔ وہ بڑے پتھروں اور ملبے کے ڈھیر کو ہٹا کر یہ نشاندہی کرنے لگے کہ آخر یہ آواز آ کس سمت سے رہی ہے۔ اس زلزلے کو چند دن بیت چکے ہیں اور اس ملبے کے نیچے سے ابھی بھی چیخو پکار کا سنائی دینا وہاں زندگی کی علامت کو ظاہر کر رہا ہے۔ وہاں کی ریسکیو ٹیم کا افراد کا کہنا تھا وہ عورت بری طرح چلا کر مدد کے لیے پکار رہی تھی، لیکن بھاری پتھروں کے ملبے کو اٹھانا ایک مشکل امر تھا۔ اس وقت اس عورت کی چیخو پکار سن کر ریسکیو ٹیم کے علاوہ مقامی لوگ بھی جمع ہو گئے اور ملبہ اٹھانے لگے تاکہ ایک زندہ انسان کو بچایا جا سکے، لیکن بہت لوگوں کے پتھر ہٹانے کی کوشش بھی اس بڑے ملبے کے ڈھیر کو ہٹانے کے لیے ناکام تھی۔ لیکن چیخو پکار ایسی تھی دل کو تڑپائے جا رہی تھی۔ لوگوں کی بے چینی کا یہ عالم تھا کہ وہاں موجود سب لوگ ہی اس ملبے کو ہٹانے لگے۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ عورت مزید بلند آواز میں چلا رہی تھی۔ ریسکیو اہلکار اسے اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہوئے اسے حوصلہ رکھنے کی تلقین کر رہے تھے۔ ہر سو چیخو پکار اور لوگوں کی سسکیاں ایک ہولناک فضا پیدا کر رہی تھی۔ اس ملبے کو ہٹانے میں 30 منٹ تک کا وقت لگ گیا۔ اس دوران اس عورت کی چیخنے اور رونے کی آوازیں بالکل ہی آنا بند ہو چکی تھیں۔ لوگوں کو یہ لگا کہ شاید وہ عورت آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے مزید سانس نہیں لے پا رہی، اس لیے اس کی چیخیں اب دم توڑ گئی تھیں۔ ایک اہلکار نے ایک بڑے پتھر کو ذرا سا سرکایا ہی تھا کہ اسے کسی ننھے وجود کی موجودگی کا احساس ہوا۔ اگر وہ پتھر کو ذرا سا بھی مزید سرکاتے تو بچے کو چوٹ پہنچ سکتی تھی۔ پتھروں کے بیچوں بیچ ایک نومولود بچے نے جنم لیا تھا۔ یہ منظر کسی معجزے سے کم نہ تھا۔ جہاں اتنی تباہ کاریاں ہوئیں اور لوگ اس آفت کا شکار ہو گئے، وہیں یہ ننھا بچہ پتھروں کے بیچ یوں لیٹا تھا گویا ماں کی گود میں پرسکون سو رہا ہو۔ اس کی کیفیت دیکھ کر یہ اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ اسے پیدا ہوئے زیادہ وقت نہیں گزرا، اور وہاں ایک عورت بھی موجود تھی جس کی حالت دیکھ کر لگ رہا تھا کہ وہ بچ نہیں پائے گی۔ وہاں موجود لوگوں نے اس عورت پر ایک چادر پھینک کر اسے ڈھانپ دیا اور اس بچے کو بھی گود میں بھر لیا۔ اس بچے کی ولادت ابھی ہوئی تھی۔ وہ عورت مر چکی تھی، لیکن وہ بچہ بالکل صحیح سلامت تھا۔ ریسکیو اہلکار اور وہاں موجود لوگ یہ منظر دیکھ کر رو پڑے۔ ہاتھوں میں آتے ہی وہ بچہ رونے لگا۔ اس منظر نے کئی آنکھیں اشک بار کر دیں۔ اس بچے کا زندہ رہنا کسی معجزے سے کم نہیں تھا۔ جہاں اس زلزلے سے ہزاروں لوگ اپنی جانیں گنوا بیٹھے، وہاں ملبے کے نیچے دبی عورت جو پیر کے دن سے بھوکی پیاسی وہاں مدفون ہو چکی تھی۔ 3 دن اللہ نے اس عورت کو بس اسی لیے زندہ رکھا کہ اس کے وجود میں پلتی زندگی کو زندہ رکھنا مقصود تھا، اور اسے وقت مقررہ پر اس ملبے سے نکال کر اپنی قدرت عظیمی سے اپنے بندوں کو یہ سمجھانا تھا کہ بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے اور مطلق ذات ہے، جسے چاہے جہاں چاہے زندگی دے سکتا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر جہاں رب کریم کی ذات کی بڑائی دل میں آتی ہے، وہاں یہ بات بھی سامنے آتی ہے کہ انسان نہ جانے خود کو کیا سمجھتا ہے، اور غرور اور تکبر میں خدائی دعوے کرنے سے گریز نہیں کرتا۔ وہ زلزلے کے ایک جھٹکے کی تباہی کو بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ کاش